जय हिंद, जय भारत। डॉक्टर साहब, ये जो प्राइसेस ऊपर जाएंगी ऑयल की, इसका हम पे किस किस्म का, हमारी इकोनॉमी पे, पॉलिटिक्स पे कैसा इफेक्ट हो सकता है? देखिए, हम बात कर रहे हैं रशिया की। रशिया का जो जीडीपी कंट्रीब्यूशन है पूरी दुनिया में, वो तकरीबन 3% है ग्लोबल जीडीपी की। इतना बड़ा रोल रशियन इकोनॉमी का आलमी तिजारत में नहीं है। लेकिन दो चीजें जिसका आपने भी जिक्र किया, एक खाम तेल है और एक गैस है, जिसका रशिया जो है वो, रूस जो है वो बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है। खास तौर पे कुछ यूरोपियन ममालिक जो हैं 40% तक अपनी गैस रूस से लेते हैं, 20-25% तक अपना जो ऑयल की रिक्वायरमेंट है वो रूस से पूरी होती है। $100 तक अभी बात चल रही है क्रूड ऑयल की, खाम तेल की। उसका पाकिस्तान के ऊपर जो इम्पैक्ट है एनर्जी प्राइसेस का, वो बहुत बड़ा होता है, क्योंकि हमारी जो टोटल इंपोर्ट्स हैं जो इस साल शायद 70-75 अरब डॉलर तक पहुंच जाएंगी, उसमें से 30 से 35% हमारी जो इंपोर्ट्स का बिल है वो ऑयल के ऊपर, गैस के ऊपर, कोयले के ऊपर, यानी कि एनर्जी नीड्स पे जाता है। और अगर उनकी कीमत बढ़ती है, उनकी कीमत सब आपस में इंटर रिलेटेड भी है जैसे आपने कहा, तो उसका बोझ पाकिस्तान के ऊपर जो है वो खासा सिग्निफिकेंट नजर आ सकता है। कुछ हमारे से गलतियां भी हुई, जो हम टाइम पे, हमारी हुकूमत जो है वो एलएनजी ऑर्डर नहीं कर पाई, जिसके नतीजे में बहुत सारे हमारे एलएनजी के प्लांट्स जो हैं वो फर्नेस ऑयल पे चलाने पड़ रहे हैं, डीजल इस्तेमाल हो रहा है। और डीजल और फर्नेस ऑयल इस्तेमाल करते हैं तो आप सोचिए कि सिर्फ जो जिसको बिजली के सेक्टर में वेरिएबल कॉस्ट कहते हैं, यानी कि सिर्फ ईंधन की कॉस्ट जो है वो 25-26 रुपए फी यूनिट तक पहुंच जाती है। अच्छा, इसका खतरा ये है डॉक्टर साहब, मुझे आपकी बात से समझा कि अगर ये सूरत हाल सस्टेन करती है, ये सूरत हाल बरकरार रहती है और तेल की कीमत $100 पर बैरल से ज़्यादा रहती है, तो पाकिस्तान में एक बार फिर तेल की और गैस की कीमतें बढ़ सकती हैं। डॉक्टर साहब, मुझे थोड़ा सेकंड क्वेश्चन ये बताइए, माय लास्ट क्वेश्चन टू यू। लेकिन यूक्रेन में कोई बहुत बड़ी जंग होते हमें नजर नहीं आती, इसलिए कि डॉनबास के एरियाज जो रूस ने अपने कंट्रोल में लिए हैं वो 2014 से ही तकरीबन रूसी के कंट्रोल में है, और वहाँ कोई बहुत बड़ी जंग इस स्टेज पे होती नहीं है। तो अगर यहाँ बड़ी जंग नहीं होती है लेकिन अमेरिका के सैंक्शंस अगले 6 माह तक बरकरार रहते हैं, तो क्या तेल की कीमतें इसी तरह से ऊपर ही रहेंगी या तेल की कीमतें दोबारा वापस हो जाएंगी? देखिए, सियासी तौर पे तो आलमी मजम्मत के हवाले से बेशुमार ममालिक ऐसे हैं जो स्टेप्स उठा रहा है रूस, चाहे वो उसने एक्चुअल इन्वेजन की है या नहीं की। जर्मनी उसके खिलाफ है, पोलैंड उसके खिलाफ है, नॉर्वे उसके खिलाफ है, अमेरिका उसके खिलाफ है, अफ्रीका में चले जाएं तो कीनिया उसके खिलाफ है, घाना, न्यूजीलैंड, यूनाइटेड नेशंस में उसकी मजम्मत हो रही है। तो एक आलमी परसेप्शन जो है, जो ग्लोबल ओपिनियन है, वो तो रूस के खिलाफ जा रही है। तो यहाँ कहा भी ये जा रहा है कि एक बहुत बड़ा मेजर जो है वो जंग की पॉसिबिलिटीज भी हैं। देखिए, जब भी गैर यकीनी की फजा हो जाती है, चाहे वो एक्चुअल जंग हो या ना हो, गैर यकीनी की जब फजा हो जाती है तो आप सोचिए कि खाम तेल की कीमत जो है वो बढ़ने लगती है, बढ़ जाती है, सोने की कीमत जो है बढ़ने। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फारूक सलीम साहब, हमें बता रहे थे। बात यह है कि चूंकि गैर यकीनी की सूरत हाल है, क्योंकि जंग ना हो रही है, ना कोई बहुत बड़ी जंग हो सकती है। ज़फ़र इलाही साहब, वज़ीर आज़म साहब फोकस किस चीज़ पर करेंगे ज़्यादा? सबसे ये जो दौरा है रूस है, आपको आपके सोर्सेज क्या बताते हैं? मेरे सोर्सेस ये कहते हैं समी साहब के पहला आइटम इस्लामोफोबिया है एजेंडा पे। मगर प्राइम मिनिस्टर साहब सिर्फ और सिर्फ इस पे बात करने नहीं गए हैं। देखिए, बात असल ये है कि इस वक्त उन्होंने, प्राइम मिनिस्टर साहब बकौल कह रहे हैं कि हमें कोई ब्लॉक नहीं ज्वाइन करना चाहिए, मगर हमने तो एक ब्लॉक ज्वाइन कर लिया है, ब्लॉक्स तो बन गए हैं। हम सीपेक को सपोर्ट करते हैं, हम बीआरआई को सपोर्ट करते हैं, हम चाइना को ताइवान पे सपोर्ट करते हैं, न्यूक्लियर मैटर्स पे सपोर्ट करते हैं, हिंदुस्तान के खिलाफ सपोर्ट करते हैं, वीगर्स के बारे में उनको सपोर्ट करते हैं। वो हमारे दोस्त हैं, हम उनको सपोर्ट करते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट और ख़ास तौर बाइडन का अमेरिका नहीं चाहता कि पाकिस्तान अपने जो भी हैं जियो स्ट्रेटिजिक लोकेशन और जो भी उनका इन्फ्लुएंस है इस्तेमाल करें उनके दोस्तों के ख़िलाफ़ और उनके प्रोजेक्ट्स के ख़िलाफ़। तो जाहिर है अगर इस आदमी को आप निकाल देंगे
تو ان کی ڈیویڈنڈ ہوگا امریکہ کو، یہ سب چیزیں پھر آگے آ جائیں گی۔ اب اسٹیبلشمنٹ اگر سمجھتا یہ ہے کہ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ پرو امریکہ ہے، ڈو مو امریکہ ہے، میں تو کہتا ہوں کہ اگر یہ نہیں جاتے، اور کچھ لوگ نے کہا تھا خاص طور واشنگٹن میں کہ مت جاؤ، یہ موقع نہیں ہے، اوکرین میں جو امریکہ کر رہا ہے، رشیا کر رہا ہے وہ غلط ہے اور امریکہ برا مارے گا، مگر پھر بھی یہ گئے اور جا کے اس سے بات کریں گے۔ اور میرے خیال میں ہمیں واضح کر دینا چاہیے کہ ہمارے نیشنل انٹرسٹ کدھر ہیں۔ یہ ڈو مو کا ریلیشن شپ ختم ہو گیا ہے۔ یہ جو ایک برا شادی ہے اس کا طلاق ضروری ہے، مگر کون کہہ سکتا ہے یہ باتیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری یہ پولیٹیشنز جو اس اپوزیشن میں، نہیں، ایک ہی آدمی ہے جو کہہ سکتا ہے اور امپلیمنٹ کر سکتا ہے، اور وہ ہے عمران خان۔ اور میں کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ نہ کریں اور واپس ہم وہ ڈو مور پہ چلے جائیں تو پھر خداحافظی کریں اس ملک کا اور اس ملک کا نیشنل پریسٹیج اور نیشنل آنر۔ زبردست۔ اچھا ہلالی صاحب، میں دیکھ رہا تھا کہ ایک تو آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا اسلامو فوبیا پر بات کریں گے، پھر دوسرا کوآپریشن پر بھی بات ہوگی، اس میں جو نیوکلیئر سپلائرز گروپ کی جو ممبرشپ ہے، یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان اس حوالے سے رشیا سے بات کرے گا، اس کا تعاون اس کو درکار ہے اس معاملے میں۔ آپ سمجھتی ہیں کوئی ایسا بریک تھرو ہو سکتا ہے اس پورے سینیریو میں؟ بالکل ہو سکتا ہے۔ پوٹن ایک ڈکٹیٹر ہے، پوٹن کا جو فیصلہ کرتا ہے وہ فیصلہ ہولڈز، اور فری مین وہ چوز کر سکتا ہے، اور اگر ہم ٹھیک طریقے سے اپروچ کریں بالکل کہہ سکتا ہے۔ بھائی آخر امریکہ انڈیا کو نیوکلیئر سپلائرز گروپ کے اگریمنٹ کے تحت اتنا انرچ یورینیم دے رہا ہے کہ جیسے میں نے شاید آپ کے ہی پروگرام پہ پہلے بھی کہا ہے، 25 نیوکلیئر ویپنز ہر سال امریکہ کے انرچ یورینیم سیل سے انڈیا اپنا انرچ یورینیم بچا کے بم بنا رہا ہے۔ ہم لوگوں کو ایکچولی سمیع صاحب میرے خیال میں ہمارے پاس 150 یا 200 بم جو بھی لوگ کہتے ہیں وہ کافی ہے ہندوستان کے لیے، تو مگر جو نیوکلیئر اسٹیل مل، دیکھیے کیا کیا چیزیں ہیں۔ ایک تو قصور کے تک یہ جو پائپ لائن جائے گا $2-3 بلین، یہ وہ دے سکتا ہے، اسٹیل مل کے بارے میں دے سکتا ہے، انڈسٹری آ کے وہ کیا کہتے ہیں اکنامک فری زونز میں وہ آ کے بنا سکتے ہیں۔ گیس ہمیں تھرو ترکمانستان، کیا کیا نہیں ہو سکتا ہے رشیا کے ساتھ، اور انشاءاللہ ان کے پاس ایک پورا ایجنڈا ہے۔ ہیلی کاپٹر انجنز، JF تھنڈر کے انجنز جو امریکہ نے ترکی کو کہا ہے تم پاکستان کو نہیں دے سکتے، بہت سارے چیزیں ہیں اس، مگر ایک شرط پہ کہ ایک جینیون پالیسی شفٹ ہو۔ یہ پرائم منسٹر کے دماغ میں کچھ لوگوں نے بٹھا دیا ہے کہ آپ سب کے ساتھ آپ اتنا ہی اچھا ہو سکتے، بھائی یو کانٹ بی نیوٹرل۔ ایک ایشو ہے جدھر ایک کا پوزیشن غلط ہے، مثال کے طور پہ اوکرین میں یہ کیا کر رہے ہیں امریکہ نے گورباچوف کو کہا تم EU میں نہیں آ سکتے، تم نیٹو میں نہیں آ سکتے، اور پھر ساتھ ساتھ ہر جو نیٹو ملک ہیں ان کو کہا تم رشین سوویت ریپبلکس تھے انہوں نے کہا تم نیٹو میں آ جاؤ، تو روس نے کہا تو یہ کولڈ وار ختم نہیں ہوا ہے، یہ چل رہا ہے۔ تو ناؤ دے آر ری ایکٹنگ، اور بالکل صحیح کر رہے ہیں وہ، اور تو پوتن جو ہے وہ کہہ رہا ہے کر لو سینکشنز، میرے پاس کافی گیس ہے، کافی گولڈ ہے، کافی پیسے ہیں، اور چین میرے ساتھ کھڑا ہوا ہے، کر لو جو کرنا چاہتا ہے، میں رشیا کی سوورینٹی اور سیکیورٹی کو کمپرومائز نہیں کروں گا۔